आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि मरकज मसनूई ज़हानत को आला तालीम में शामिल करने के लिए सरगर्मी के साथ इक़दाम कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने यूक्रेन के तनाज़े को हल करने की कोशिशों के बारे में यूक्रेन के वज़ीर ख़ारजा आंद्रेई सिबिहा के साथ तबादले ख्याल किया है। जनाब सिबिहा ने सूदमंद मीटिंग के लिए जनाब जयशंकर का शुक्रिया अदा किया। मरकजी विजिलेंस कमीशन ने दिल्ली के साबिक वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल की रिहाइशगाह की तज़ीनकारी में मुबैना बेकायदगियों की छानबीन का हुक्म दिया है। उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में एक सड़क हादसे में 10 अफराद की मौत हो गई है। सदर जमहूरिया ने इस हादसे पर गहरे अफसोस का इजहार किया है। गुलवीर सिंह ने बोस्टन में जारी डेविड हेमरी इन्विटेशनल 3000 मीटर दौड़ में कौमी रिकॉर्ड तोड़कर चांदी का तमगा हासिल किया है। और खवातीन के प्रीमियर लीग क्रिकेट में मुंबई इंडियंस दिल्ली कैपिटल का सामना करेगा। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि मरकजी सरकार मसनूई ज़हानत को आला तालीम में शामिल करने के लिए सरगर्मी के साथ इक़दाम कर रही है। उन्होंने ये बात आज रांची में तीसरे पहर बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की प्लेटिनम जुबली तकरीबात से खिताब करते हुए कही। मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि मसनूई ज़हानत के शोबे में नुमाया पेशरफ्त के नतीजे में मुस्तकबिल में तेजी से तब्दीलियां रूनुमा होंगी। With far-reaching advances expected, particularly in artificial intelligence and machine learning. As AI rapidly transforms economies, the Government of India has been quick in responding to the emerging scenario. Several initiatives are being taken to integrate AI in higher education institutions. सदर जमहूरिया ने जोर देकर कहा कि नौजवानों का अहद और उनका जोश व खरोश विकसित भारत बनाने में बुनियादी किरदार अदा करेगा। The great opportunities being created should be available to all. The great transformations being brought about should benefit all. I am referring to the youth whose enthusiasm and commitment will be the key ingredient in the making of Viksit Bharat. खवातीन को बाइख्तियार बनाने के बारे में इज़हार ख्याल करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि लड़कियां भी रियाजी, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और साइंस के शोबों में पीछे नहीं रहें। मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू ने बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के मालामाल विरसे पर फख्र का इजहार करते हुए कहा कि इस इदारे ने जिद्दत तराजी और तालीम के मैदान में अपनी शानदार महारत के 70 साल पूरे किए हैं। सदर जमहूरिया 2 रोज़ा दौरे पर कल रांची पहुंची थी। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कल देर रात जर्मनी में म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के मौके पर यूक्रेन के अपने हम मनसब आंद्रेई सिबिहा से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने यूक्रेन तनाज़े के हल से मुतालिक जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने भारत यूक्रेन दो तरफा ताउन को मजीद आगे बढ़ाने पर भी बातचीत की। डॉक्टर जयशंकर ने जर्मनी के वज़ीर दिफा बोरिस पिस्टोरियस से भी मुलाकात की। उनकी बातचीत में दो तरफा ताउन और यूक्रेन के हालात पर खुसूसी तवज्जो मरकूज रही। 61वें म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस MSC कल जर्मनी के शहर म्यूनिख में शुरू हुई थी, जिसमें कसीर कुतबियत के तेजी से उभरने और एक पेचीदा जोग्राफियाई व सियासी मंजरनामे के दौरान सलामती से मुतालिक आलमी चैलेंजों पर तबादला ख्याल के लिए पॉलिसी साज शख्सियतें और माहिरीन यकजा हुए। वज़ीर ख़ारजा ने MSC 2025 में दानिशोरों के अनंता एस्पेन इजलास में भी शिरकत की। डॉक्टर जयशंकर ने आलमी मसरूफियात, इलाकाई हिकमत अमली और बुनियादी नौयत की दो तरफा शराकतदारी पर भारत के नज़रिया से वाकिफ कराया। वज़ीर ख़ारजा ने भारत की जमहूरियत की समत पर मुस्बत राय का इजहार किया। उन्होंने भारत को एक ऐसी जमहूरियत करार दिया जो वाकई जमहूरी तर्ज की फराहमी करती है। अमरीकी नेशनल इंटेलिजेंस की डायरेक्टर तुलसी गाबार्ड ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के अमेरिका में इस्तकबाल का मौका मिलना उनके लिए बाइसे फ़ख्र है और वो दोनों मुल्कों के दरमियान कलीदी ताल्लुकात के मज़ीद मुस्तहकम होने की मुतमन्नी है। मोहतरमा गाबार्ड ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वज़ीर-ए-आज़म मोदी की एक पोस्ट का जवाब देते हुए ये बात कही, जिसमें जनाब मोदी ने वाशिंगटन DC में उनसे मुलाकात का जिक्र किया था। वज़ीर-ए-आज़म ने कल इख्तिताम पजीर हुए अमरीका के अपने दौरे के दौरान 9 तकर्रुरशुदा
محترمہ گبارڈ کے ساتھ بھارت امریکی دوستانہ تعلقات کے مختلف پہلوؤں پر بات چیت کی تھی۔ پریکشا پہ چرچا 2025 کا 5واں پروگرام طلبہ کو دماغی صلاحیتوں اور خوبیوں سے روشناس کراتا ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی نے کہا کہ انہیں اس بات کا پورا یقین ہے کہ حقیقی ترقی نہ صرف بہترین تعلیمی کارکردگی سے بلکہ باطنی بلوغیت سے بھی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خود آگہی اور مستعدی کے ساتھ نوجوان افراد اپنے مقصد سے متعلق وجاہت، لچک اور عزم مصمت پیدا کر سکتے ہیں۔ پریکشا پہ چرچا کے آج کے پروگرام میں معروف روحانی رہنما سدگرو نے تعلیم کے حصول کے عمل کو تفریحی بنانے اور ایک متوازن نیز پرجوش دماغ کو پروان چڑھانے کے بارے میں اپنے بصیرت افروز خیالات کا اظہار کیا۔ سدگرو نے طلبہ سے کہا کہ وہ امتحانات میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کے لیے اپنی ذہانت کا ہمیشہ فعال اور متحرک رکھیں۔ Examination is just an evaluation to see whether you're fit enough to go to the next step or not. And education is about giving you access to life. Now you're sitting here, this lawn, this every blade of grass. You must wonder, why are they made like this? Why hasn't it decided to grow up like a coconut tree? Why is it only this much and doing what it's doing? What I'm telling you is, you must keep your intelligence in a dynamic mode. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکزی ویجیلنس کمیشن سی وی سی نے دلی کے وزیر اعلیٰ کی مدت کے دوران عام آدمی پارٹی کے کنوینر اروند کیجریوال کے بنگلے میں کی جانے والی تزئین کاری اور تعمیر سے متعلق بدعنوانیوں کے الزامات کی چھان بین کا حکم دیا ہے۔ سی وی سی نے تعمیرات عامہ کے محکمے CPWD سے کہا ہے کہ وہ بی جے پی کے اعلیٰ رہنما اور اسمبلی ممبر وجیندر گپتا کی طرف سے کی گئی شکایت کی تحقیقات کرے۔ اب کچھ خبریں مہاکمبھ سے۔ اتر پردیش میں پریاگ راج میں جاری مہاکمبھ میں آنے والے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد کو مد نظر رکھتے ہوئے اتر پردیش کی ٹرانسپورٹ کارپوریشن نے اگلے 3 دن کے دوران مزید 2250 بسیں چلانے کا اعلان کیا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ آج دن میں 12 بجے تک سنگم میں 73 لاکھ سے زیادہ افراد نے مقدس اسنان کیا تھا۔ اتر پردیش کے پریاگ راج ضلع میں میجا روڈ کراسنگ کے نزدیک کل رات مسافر کو لے جا رہی ایک SUV کے سامنے سے آ رہی ایک تیز رفتار بس سے ٹکرا جانے کے سبب کم از کم 10 افراد ہلاک اور 19 زخمی ہو گئے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے اس حادثے میں جانوں کی تلف ہونے پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے بھی سوگوار کنبوں سے تعزیت کا اظہار کیا۔ گلبیر سنگھ نے بوسٹن میں جاری ڈیوڈ ہیمری انویٹیشنل 3000 میٹر کی مردوں کی انڈور دوڑ میں قومی ریکارڈ توڑ کر چاندی کا تمغہ حاصل کیا۔ انہوں نے 7 منٹ 38.26 سیکنڈ میں یہ فاصلہ پورا کیا۔ گلبیر سنگھ نے نہ صرف چاندی کا تمغہ جیتا بلکہ سابقہ قومی ریکارڈ بھی 11 سیکنڈ سے توڑ دیا جو سریندر سنگھ نے بنایا تھا۔ خواتین کرکٹ پریمیئر لیگ WPL 2025 میں آج شام وڈودرا میں کوٹامبی اسٹیڈیم میں ممبئی انڈینز کا مقابلہ دہلی کیپٹل سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کل کھیلے گئے افتتاحی میچ میں رائل چیلنجرز بنگلورو نے گجرات جائنٹس کو 6 وکٹ سے ہرایا۔ تیسرے WPL میں 5 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ ان کے نام ہیں رائل چیلنجرز بنگلورو، گجرات جائنٹس، دہلی کیپٹلز، UP واریئرز اور ممبئی انڈینز ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا کہ مرکز مصنوعی ذہانت کو اعلیٰ تعلیم میں شامل کرنے کے لیے سرگرمی کے ساتھ اقدامات کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے یوکرین کے تنازع کو حل کرنے کی کوششوں کے بارے میں یوکرین کے وزیر خارجہ آندرئی سیبیہا کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ جناب سیبیہا نے سود مند میٹنگ کے لیے جناب جے شنکر کا شکریہ ادا کیا۔ مرکزی ویجیلنس کمیشن نے دلی کے سابق وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی رہائش گاہ کی تزئین کاری میں مبینہ بے قاعدگیوں کی چھان بین کا حکم دیا۔ اور اتر پردیش میں پریاگ راج میں ایک سڑک حادثے میں 10 افراد کی موت ہو گئی۔ صدر جمہوریہ نے اس حادثے پر گہرے افسوس کا اظہار کیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔